बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अक्सर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। सियालकोट डस्का में ज़ारा को खाला सास ने बड़ी ही बेदर्दी से अपनी बेटी और किराए के कातिल के साथ मिलकर कत्ल किया, टुकड़े किए, गंदे नाले में फेंक दिए और सर और चेहरे को जला दिया गया ताकि शनाख्त ख़त्म हो सके। ये तमाम चीज़ें पहले भी मुख्तलिफ वीडियोस में आपसे शेयर की जा चुकी हैं। आज की वीडियो में कुछ नई डेवलपमेंट्स हैं जो कि आपके सामने रखूँगी। बिलखुसूस ज़ारा के ज़ेवरात, पैसे और जो प्लॉट्स की फ़ाइलें थी वो कहाँ से बरामद की गई हैं, और ज़ारा की एक नंद सबा जो कि पुलिस की हिरासत में थी उसे किन शराइत पे छोड़ा गया है, और सबा के साथ साथ उसका बेटा कासिम वो इस वक्त कहाँ है, और जो 4 मुलजमान हैं उनके हवाले से जो चालान मुकम्मल किया जा रहा है, प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब वो क्या कहते हैं इस बारे में, और इसके साथ साथ ज़ारा हामला थी या नहीं थी, उनकी जो खाला सामने आई हैं अब, जिन्होंने पहले भी अपने एक इंटरव्यू में क्लेम किया था कि ज़ारा प्रेग्नेंट थी, वो क्या कहती हैं। एक हमसाई की स्टेटमेंट ज़ारा के हमला होने के हवाले से सामने आई है, वो भी आगे चल के आपसे शेयर करूंगी। ज़ारा की डेड बॉडी के टुकड़े किए गए और बैग्स फेंकने के लिए अब्दुल्ला और सुगरा दोनों गए। जो मोटरसाइकिल इस्तेमाल किया गया वो मोटरसाइकिल इस वक्त कहाँ है और वो किसके नाम पे है, किसकी मलकियत है, ये तमाम चीज़ें आज की वीडियो में आपके सामने रखूंगी। कोशिश होती है ज़ारा केस के हवाले से जो नई डेवलपमेंट्स होती हैं वो तमाम की तमाम आपसे शेयर की जाएं। और ये बड़ा ही दिल खराश वाक़या है जो कि अपनी तरफ से तो मुलजमान ने पूरी कोशिश की थी कि डेड बॉडी के जो पार्ट्स हैं मुख्तलिफ वो दूर दूर फेंके जाएं ताकि एक तो बॉडी रिकवर ना हो सके, और दूसरा है बॉडी का वो 4 किलोमीटर दूर जाके फेंका गया ताकि ना सर मिलेगा और ना ही शनाख्त होगी। सुगरा, यास्मीन, नवीद और अब्दुल्ला जो कि इस वक्त जुडिशल हैं और जेल में हैं, ये तो चालान में वो लोग हैं कि जिनको मरकज़ी मुलजमान करार दिया गया है। इसके अलावा ये टोटल जो मुकदमा दर्ज हुआ था इसमें 8 मुलजमान नॉमिनेटेड थे, जिनमें एक सबा का बेटा कासिम, आज़ाद, इसी तरह कोटली मरला का एक शब्बीर नामी शख्स वो नामजद किया गया था। इन चारों से जब तफ्तीश वगैरह की गई है, हालांकि जो CDR वगैरह यास्मीन की सामने आई, सुगरा की, तो इनको कॉल करके बुलाया गया था। सबा का ये मौक़िफ़ था पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में कि मुझे बुलाया गया था कि मेहमान आ रहे हैं और मैं खाना तैयार कर दूं। मैं वहाँ पे पहुँची, मैंने खाना तैयार किया। और हालांकि दूसरी तरफ शब्बीर अहमद का टोटली इस हवाले से मौक़िफ़ डिफरेंट है। वो कहते हैं कि जब वो वहाँ पे पहुँचे थे तो सबा बाहर चारपाई पे बैठी थी और ये जो दोनों बहनें हैं सुगरा और सबा, इनके तमाम बच्चे भी वहाँ पे मौजूद थे। गपशप हो रही थी, खाना खाया जा रहा था और ऐसा तासुर देने की कोशिश की जा रही थी कि जैसे यहाँ पे कुछ हुआ ही नहीं है, और बहुत ज़्यादा परफ्यूम और जैसे मुख्तलिफ फ्रेगरेंस अगरबत्तियाँ वहाँ पे इस्तेमाल की गई थी, जिसकी वजह से शब्बीर अहमद को ये शक गुजरा था कि यहाँ पे कोई ऐसा काम किया गया है। तो सबा को 2 दिन पहले पुलिस ने इस वजह से छोड़ दिया कि सबा का कोई डायरेक्टली इस कत्ल से कोई तल्लुक पुलिस को फ़िलहाल नज़र नहीं आया। वो इसलिए कि पुलिस के पास एविडेंस होने बहुत ज़रूरी है। चालान के अंदर जो सबूत होते हैं, शवाहद होते हैं हर मुलज़म के मुतल्लिक, वो साथ लगाने, साथ अटैच करने अदालत के सामने बहुत ज़रूरी होते हैं। उसके बग़ैर जो दीगर मुलज़मान होते हैं उनको भी फिर फ़ायदा मिलता है, जो मरकज़ी मुलज़मान होते हैं। तो इस वजह से शायद सबा के हवाले से कोई ऐसे शवाहिद नहीं मिले जिसकी वजह से उसे छोड़ दिया गया। उसके बेटे कासिम को भी छोड़ दिया गया है। जब दोनों कोटली मरला उसी जगह पे पहुंचते हैं, क्योंकि इनकी एक गली छोड़ के रहाइश है जहाँ पे सुगरा का घर था, बताया ये जा रहा है कि ढोल बजाया गया बाकायदा और बंगड़ा शंगड़ा डाल के फिर इनको साथ लेके, बड़ा अजीबोगरीब किस्म का ये क्रिमिनल माइंड ख़ानदान है कि बजाय कि इन्हें शर्मिंदगी हो कि इन्होंने ये इस तरह का घनौना फेल किया, बजाय कि सबा अल्लाह का शुक्र अदा करती कि उसकी इस मुकदमे में जान खुलासी इस वजह से होगी है कि उसके ख़िलाफ़ कोई ऐसे शवाहिद नहीं मिले
شبیر احمد جو زارا کے والد ہیں وہ کہتے ہیں کہ بڑی ہی افسوسناک یہ بات ہے کہ جیسے ہی صبا کو چھوڑا گیا ہے، صبا کو چھوڑنے سے پہلے میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ جو زیورات تھے 21 تولے طلائی زیورات زارا کے، اور اسی طرح زارا کے پلاٹس کی فائلیں تھی، پاسپورٹ تھا، اور ریال تھے 11,500 اور 4 لاکھ روپے نقدی تھی۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ یاسمین کے گھر میں رکھی گئی تھی۔ میں نے گزشتہ ایک ویڈیو میں بھی آپ سے شیئر کیا تھا کہ یہ ساری چیزیں وہاں سے یاسمین نے غائب کی تھی اور عبداللہ کے حوالے کی تھی۔ اب سغرا کے گھر سے تو یہ چیزیں غائب کر دی گئی اور لاک وغیرہ توڑے ہوئے تھے جب اس گھر کو ڈی سیل کیا گیا تھا۔ صبا کو سارے اس معاملے کا پتہ ہے، اسی لیے اس نے یہ ساری چیزیں ریکور کروائی ہیں، یعنی صبا نے یاسمین کے گھر جا کر یہ تمام چیزیں ریکور کروائی ہیں۔ لیکن گولڈ جو ہے، جیسے کہ میں نے پہلے بھی ویڈیو میں شیئر کیا تھا کہ مکمل نہیں ہے، جتنا تھا 21 تولے نہیں ہے۔ یہ گولڈ جو ہے یہ کچھ اس میں سے حصہ بیچ دیا گیا ہے، یعنی فروخت کر دیا گیا ہے کسی جولر کو کہ جو پیسے یہاں سے آئیں گے وہ ہم اپنے کیس پہ لگائیں گے اور اپنی جان خلاصی کروائیں گے۔ مختلف جولر سے پتہ کیا جا رہا ہے کہ یہ کہاں پہ سیل کیا گیا تاکہ اسے بھی ریکور کیا جائے۔ جو پیسے ریکور کیے گئے ہیں وہ بھی پورے نہیں ہیں، لیکن کچھ حصہ جو ہے پولیس نے یاسمین کے گھر سے ریکور کر لیا ہے۔ اب صبا کے حوالے سے یہی کہا جا رہا ہے کہ صبا کا اس میں بڑا اہم رول تھا اس کیس میں، لیکن اس کو پولیس نے اس وجہ سے چھوڑ دیا اور اس نے پھر ڈھول وغیرہ وہاں بجا کے اور باقاعدہ دھمکیاں دی ہیں۔ شبیر احمد کا کہنا ہے کہ دھمکیاں دی گئی ہیں کہ ہمارا کیا کر لیا ہے اور کیا کر لیں گے، میں باہر آ گئی ہوں، اب میں اپنی ماں کو، سغرا کو اور جو یاسمین ہے ان کو بھی بہت جلدی باہر لے کے آؤں گی۔ تو یہ ظاہر ہے وہ والد ہیں، ان کی بیٹی کو بروٹلی مرڈر کیا گیا ہے اور یہ بڑا ہی تکلیف دہ واقعہ ہے۔ اس وجہ سے شبیر احمد اس بات پہ کافی زیادہ دل برداشتہ نظر آئے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ قدیر کے حوالے سے جو شادی کے متعلق بات کی جا رہی ہے کہ قدیر نے دوسری شادی کر رکھی تھی، انہوں نے کہا ہے کہ وہ ایسی کوئی بھی بات نہ ہی تو قدیر کی طرف سے کبھی ہوئی کہ اس کے کوئی تعلقات خراب ہوئے ہوں زارا کے ساتھ اور اسے کسی دوسری شادی کی ضرورت ہو۔ دونوں کے تعلقات بہت اچھے تھے اور جیلسی کی وجہ سے ہی یہ مرڈر کیا گیا ہے زارا کا۔ ان کا کہنا تھا کہ قدیر اگلے 2 سے 3 دن کے اندر میڈیا کے حوالے سے آ کے بات بھی کریں گے، یعنی میڈیا کے سامنے آ کے فیس بھی کریں گے، زارا قتل کیس کے حوالے سے بھی بات چیت کریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ ان کا یہ بھی دعویٰ کرنا تھا کہ قدیر یا تو اپنا کوئی بیان جاری کریں گے اس حوالے سے، کیونکہ دوسری طرف اس کی بہن جو صبا ہے، صبا اب باقاعدہ وہ کہتے ہیں نا کہ تڑیاں لگائی جا رہی ہیں، دھمکیاں دی جا رہی ہیں، تو وہ دے رہی ہے باہر آ کے۔ تو اس لیے جو شبیر احمد ہیں وہ کہتے ہیں کہ اب وہ قدیر سے اس حوالے سے بات چیت کر رہے ہیں کہ قدیر خود آئے اور آ کر میڈیا کو بھی فیس کرے اور بات چیت کرے، اور جو دوسری شادی کے متعلق یا دیگر جو بھی افواہیں چل رہی ہیں ان کے بارے میں وہ خود جواب دے۔ تو یقیناً ہمیں بھی اب انتظار ہوگا کہ قدیر خود کب میڈیا پہ آتا ہے، اور آ کے بہت اچھی بات ہے کہ اسے زارا کیس کے حوالے سے بات بھی کرنی چاہیے، اور زارا مظلوم کو جس طریقے سے ظالم اس کی ماں اور بہنوں نے مرڈر کیا ہے ان کو سزا دلوانے کے حوالے سے بھی باقاعدہ آ کے میڈیا پہ جو بھی بات چیت کرنی ہے وہ کھل کے کرنی چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ شادی کے حوالے سے وہ کہتے ہیں شبیر احمد کہ قدیر نے کوئی بھی دوسری شادی نہیں کی ہے، یہ صرف میڈیا کے اوپر اس طرح کی باتیں پھیلائی جا رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے، شبیر احمد کا کہنا ہے کہ زارا نے انہیں کال کی تھی جب 7 نومبر کو، تو وہ بہت گھبرائی ہوئی تھی اور اس کو پتہ چل گیا تھا، تھوڑے سے ڈاؤٹیڈ اسی لیے قدیر کی طرف جاتے ہیں کہ جب وہ اپنے باپ سے کھل کے بات کر رہی ہے، انہیں بتا رہی ہے کچھ چیزیں، تو یقیناً قدیر سے بھی رابطے میں تھی اور اسے بھی بتائی ہوں گی، جس پہ قدیر کا کچھ نہ بولنا، انویسٹیگیشن میں کچھ نہ بتانا، پولیس کو اس حوالے سے اپنا موقف واضح طور پہ نہ دینا، اصل حقائق کی طرف جاتے ہوئے کوئی بات اس لیے نہ کرنا کہ دوسری طرف جو ملزمان ہیں وہ میری ماں اور بہنیں ہیں۔ تو اس وجہ سے قدیر کو اگر زیادہ سے زیادہ کرٹیسائز کیا جا رہا ہے اور آڑے ہاتھوں لیا جا رہا ہے تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے۔ شبیر احمد نے 7 نومبر کی کال کے حوالے سے بڑی ہی ضروری ایک بات کی ہے جو کہ میں آپ سے شیئر کرنے جا رہی ہوں۔ ابھی جی مجھے یہاں پہ محسوس ہو رہا ہے، کیونکہ پہلے وہ خالہ تھی، وہ
नहीं थी। ये जरूर बताया गया कि अबू जी पहले ठीक थे, अब 2 दिन हो गया मेरे साथ हो गया, मैं ठीक नहीं है, पता नहीं वजह क्या है। बस यही बताया था, उसके अलावा कोई बात झगड़े वाली कोई जी तो नाज़रीन, ये बड़ी इम्पोर्टेंट बात है कि 2 दिन हो गए हैं मेरे साथ रवैया ठीक नहीं है, पता नहीं क्या हुआ है, पहले तो ठीक थे। यानी ये वही 2 दिन थे जब नवीद कसाई लाहौर से डस्का पहुंच चुका था ज़ारा को मर्डर करने के लिए, और इन माँ बेटियों को हौसला मिल गया था कि अब हमारा टारगेट बहुत इजीली अचीव हो जाएगा। और जैसे ही नवीद पहुंचता है डस्का तो सूरा का टोटली रवैया चेंज हो जाता है ज़ारा के साथ, जो कि उसने 7 नवंबर को भी अपने वालिद से इस बारे में बातचीत की, और फिर 9 नवंबर को जो आखिरी कॉल शाम 5 बजे की गई उसमें भी उसका यही कहना था कि इनका रवैया टोटली 2 दिन से तब्दील है। तो यानी ये सारी बातें कदीर के साथ भी की गई होंगी, कदीर से शायद इससे ज़्यादा खुल के बातचीत की गई हो, लेकिन कदीर का इस मौके पे ना बोलना, और इसीलिए फिर मीडिया उसे क्रिटिसाइज भी कर रहा है, मीडिया उस पर बात भी कर रहा है कि गैर लोग उठ के बात कर रहे हैं और इंसाफ मांग रहे हैं, तो जो उसका अपना शोहर है वो महज इसलिए खामोश है कि दूसरी तरफ उसकी एक जालिम माँ और बहनें हैं। तो अच्छी बात है, कदीर को आना चाहिए सामने और आके वजाहत करनी चाहिए इस हवाले से, ताकि जो बातें अपने बाप के साथ ज़ारा ने की थी, तो कदीर तो शोहर था तो उसके साथ तो और भी खुल के बातें की गई होंगी इस हवाले से कि उसकी जो कदीर की माँ और बहनों का उन दिनों में रवैया था, और अगर उसे ऐसी कोई बात की भिनक पड़ गई थी, क्योंकि कदीर ने 10 नवंबर के रोज़ जब बहुत ही परेशानी में शबीर अहमद को फ़ोन किया था तो ये भी कहा था कि आप वहाँ पे पहुँचे, कोई ना कोई गड़बड़ ज़रूर हुई है। यानी कदीर को कहीं ना कहीं ये ज़रूर लग रहा था कि कुछ गलत मेरी माँ और बहनें कर चुकी हैं, क्योंकि मोस्टली ऐसा होता है किसी का फ़ोन ना मिल रहा हो तो 1-2 दिन इंतज़ार कर लिया जाता है कि जी फ़लाँ का फ़ोन नहीं मिल रहा, शायद कोई फ़ोन में ख़राबी होगी है या कोई कनेक्शन वगैरह काम नहीं कर रहा, जैसे कि इंटरनेट के आजकल इश्यूज़ भी चल रहे होते हैं। लेकिन कदीर इतना परेशान क्यों था कि उसे कहीं ना कहीं ज़ारा ने कुछ बताया हुआ था और अपनी माँ और बहनों की असलियत का भी उसे पता था। तो इसलिए कदीर के ऊपर सवाल तो फिर लोग उठाते हैं। और आगे प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब फरहाद अली शाह कहते हैं कि स्टेट इसमें खुद मुद्दई बन चुकी है। खां जो मुकदमा दर्ज किया गया है वो शबीर अहमद उसमें मुद्दई मुकदमा है जो कि ज़ारा के वालिद हैं, लेकिन उनका कहना है कि 311 की दफ़ा इसमें इसीलिए शामिल की गई है कि स्टेट इसमें अब खुद मुद्दई है। फॉर एग्ज़ाम्पल के जो ज़ारा के वालिद हैं वो इस मुकदमे से विदड्रॉ, फर्स्ट ऑफ ऑल तो वो कह रहे हैं कि वो विदड्रॉ किसी सूरत में कर ही नहीं सकते, ना ही इन मुल्ज़मान की माफ़ी हो सकती है। चालान इस किस्म का तैयार किया जा रहा है एविडेंस के साथ। उनका कहना है कि मुल्ज़मान जो हैं इनको सज़ा के बगैर ये इनकी माफ़ी या ये भूल जाएं कि इनको किसी भी तौर पे कोई माफ़ी कहीं से भी मिलेगी। उनका ये भी कहना था प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब का कि कदीर का इस मामले में कोई कंसर्न नहीं है, खां वो शोहर है, क्योंकि जब शादीशुदा कोई खातून होती है तो गार्डियन शोहर होता है। लेकिन उनका कहना है कि इस मामले में चूँकि स्टेट खुद मुद्दई है तो इसलिए कदीर खां अपनी माँ बहनों से सुलह भी कर ले, एक मिसाल है, उनको सज़ा फिर भी मिलनी है और जेल से उन्हें कोई इस तरीके से नहीं निकाल सकता। हाँ, थोड़ा सा इसमें जो रिलीफ मिलने जा रहा है वो मिलेगा अब्दुल्ला को। अब्दुल्ला ने पुलिस के सामने जो बयान दिया है वो भी मैं आपसे शेयर कर देती हूँ। अब्दुल्ला का कहना है कि जब मैं वहाँ पे पहुँचा, मेरी नानी सुगरा ने मुझे बुलाया तो मैंने उसे कहा कि इन बोरियों में क्या है, हालांकि लगता तो यही है अब्दुल्ला झूठ बोल रहा है। तो उसका कहना है कि मेरी नानी ने कहा इसमें दम की हुई ईंटें हैं और ये नाले में फेंक कर आनी है। तो वो कहता है कि मैं अपनी नानी के साथ मोटरसाइकिल पे गया, उन्होंने वो ईंटें मुझे दम कही हुई ईंटें कही थी तो इस वजह से मैं वो ले गया। हालांकि ये भी इन्वेस्टिगेशन में चीज़ सामने आई है कि एक जो बैग था उसमें से कुछ ब्लड रस रहा था जिसमें के ज़ारा के टुकड़े डाले गए थे। हालांकि इन्होंने उसकी जो डेड बॉडी के टुकड़े थे उन्हें पानी में काफ़ी वॉश किया था कि ब्लड ना बहे, लेकिन एक बैग में से बह रहा था और जिस पे अब्दुल्ला ने पूछा भी था कि ये ब्लड किस चीज़ का है तो उसके मुंह पे ये बताया गया था कि यास्मीन जो उसकी माँ है उसने थप्पड़ भी मारा था उस दौरान। तो अब इस हवाले से चूंकि उसकी स्टेटमेंट ये है कि जी मुझे तो दम की ईंटें कह के वो बोरियां फंकवाई गई गंदे नाले में,
تو اس کے ساتھ ساتھ اس کی چونکہ ایج 16 سال بتائی جا رہی ہے تو اسے کچھ ریلیف اس میں ملے گا. باقی جو سغرا ہے، یاسمین اور نوید، پراسیکیوٹر جنرل پنجاب کا کہنا ہے کہ ان کو پھانسی کی سزا سے کم نہیں ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو حمل کے حوالے سے باتیں چل رہی ہیں کہ جو زارا تھی وہ پریگننٹ نہیں تھی، حالانکہ جو پولیس کی پہلے دن کی پریس ریلیز ہے زارا کیس کے حوالے سے اگر وہ ہم دیکھتے ہیں تو اس میں پولیس کی طرف سے مینشن کیا گیا ہے کہ 7 ماہ کی حاملہ خاتون کو قتل کر دیا گیا. لیکن اس کے بعد پولیس کا موقف چینج ہو گیا اور اس حوالے سے جو زارا کے والد ہیں وہ بھی شروع میں یہی بتا چکے تھے کہ میری بیٹی ڈیلیوری کے لیے آئی تھی سعودیہ سے پاکستان، لیکن بعد میں ان کا بھی موقف چینج ہو گیا. کچھ یہ بھی ایسی اطلاعات آ رہی ہیں کہ چونکہ جو شبیر احمد ہیں وہ پولیس کے ڈپارٹمنٹ میں کام کرتے ہیں تو پولیس والے انہیں جیسے گائیڈ کر رہے ہیں وہ اسی طرح کی سٹیٹمنٹ اپنی رکھتے ہیں. ان پہ بھی پریشر ہے، ظاہر ہے وہ محکمے میں کام کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ اگر میں آؤٹ آف دا وے جا کے کوئی بات کروں گا تو پھر اس سے میری ایک تو جاب کے ایشوز بھی ہوں گے اور دوسرا میری بیٹی کا جو کیس ہے یعنی زارا کا یہ بھی خرابی کی طرف جا سکتا ہے. اس لیے کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ چونکہ ان کی جو خالہ ہے بانو نام کی جس کے ساتھ زارا کی کافی زیادہ انڈرسٹینڈنگ تھی، ان کا کہنا ہے کہ وہ 3 ماہ کی حاملہ تھی اور اس نے سعودیہ سے آتے ہی بتایا تھا کہ میں پریگننٹ ہوں. ظاہر ہے ہمارے معاشرے میں اتنا کھلا ایسا ماحول نہیں ہے، اگر کوئی ایسی بات ہو بھی تو زیادہ تر ماؤں کے ساتھ یا بہنوں کے ساتھ یا خواتین کے ساتھ ایسے معاملات کو ڈسکس کیا جاتا. تو ہو سکتا ہے کہ زارا نے اپنے والد سے نہ شیئر کی ہو یہ بات، لیکن قدیر کو یقیناً پتہ ہوگا اور قدیر کا پولیس کی انویسٹیگیشن میں یہ کہہ دینا کہ وہ پریگننٹ نہیں تھی یہ بھی بہت سارے سوالات اٹھاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ عامل نجومی کے حوالے سے باتیں کی جا رہی تھی کہ جی عامل نجومی بابا ہے کوئی، وہ اریسٹ کیا گیا ہے اور اس کی وجہ سے یہ ٹکڑے کیے گئے اور پھینکے گئے اور مچھلیوں کو کھلائے گئے. تو یہ بات بھی کوئی درست نہیں ہے. انویسٹیگیشن میں یہی چیز سامنے آئی ہے کہ یہ جو صفاق قسم کی درندہ صفت عورت ہے سغرا، اس کی یہ ظالمانہ اور وحشیانہ سوچ ہے جس کی بھینٹ زارا چڑھ گئی. اور اس عورت نے یہ ساری پلاننگ یاسمین کے ساتھ کی تھی اور یاسمین کے ساتھ بھی یہ آئے روز رو دھو کے باتیں کرتی تھی کہ میرا بیٹا چھین لیا ہے زارا نے. اور یہ مل کے ماں بیٹیاں پھر نوید کے ساتھ لاہور بھی جاتی تھی، یعنی نوید جو ہے وہ چونکہ لاہور کا رہائشی تو یہ وہاں جاتی تھی، اس کے ساتھ بیٹھ کے پھر پلاننگز وغیرہ کرتی تھی کہ یہ کس طریقے سے کام کیا جائے گا. کیونکہ اتنا بڑا جرم کوئی مرڈر کرنا وہ لڑکا کوئی تب بھی کرتا یا تو اس کا کوئی افیئر ہو کسی خاتون کے ساتھ، اسے پیسوں کا لالچ ہو، یہی 2 چیزیں ہوتی ہیں، تیسری کوئی بات نہیں ہوتی. تو یاسمین کے ساتھ اس کے ریلیشن شپ کے معاملات بھی بتائے جاتے ہیں کہ دونوں لاہور میں بھی ملتے تھے اور وہ وہاں بھی اس کا اور ان کا رشتہ دار بھی ہے، اس لیے کوئی اتنا زیادہ نوٹس نہیں کرتا ہوگا. تو لاہور آ کے بھی وہ اس سے ملتی رہی ہے، یہ چیز بھی سامنے آ چکی ہے. اور ان کی جو فون کالز ہیں جو ڈیٹا نکالا گیا ہے اس میں تو ان کی بہت لمبی لمبی کالز ہیں نوید کی اور یاسمین کی. اس کے ساتھ ساتھ پراسیکیوٹر جنرل کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو باڈی پارٹس ہیں وہ ہمارے پاس سب سے امپورٹنٹ پروف اس صورت میں ہے ملزمان کے خلاف کہ جو باڈی پارٹس ریکور کیے گئے ہیں نالے میں سے وہ ملزمان کی نشاندہی پہ کیے گئے ہیں. اور یہ 3 اس میں مرکزی ملزمان جو ہیں یعنی کہ سغرا، یاسمین، نوید، اور اس کے ساتھ جو سہولت کاری میں رکھا گیا ہے وہ ہے عبداللہ. تو ان کا کہنا ہے کہ بالکل یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کے خلاف باقاعدہ ایک بڑا ہی اتھینٹک جو ہے بھرپور چالان تیار کیا گیا ہے جس میں تمام چیزوں کو بطور ایویڈنس اس میں شامل کیا گیا ہے. فرینزک اور ڈی این اے کے ذریعے جو میچ کروائے جا رہے ہیں کہ یہ جو ڈیڈ باڈی کلیکٹ کی گئی ہے مختلف باڈی پارٹس میں یہ زارا کی ہی ہے. وہ جو رپورٹ ہے وہ بڑی اہمیت کی فرینزک کی حامل ہوگی کیونکہ یہ جو سغرا ہے یہ سارے باڈی پارٹس اس نے خود ریکور کروائے ہیں ساتھ جا کے پولیس کے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں ملزمان کے خلاف جاتی ہیں. اس کے علاوہ بلڈ کے جو مختلف دھبے تھے گھر کے اندر، فرانزک کے پاس خصوصی کیمیکل ہوتے ہیں، خصوصی آلات ہوتے ہیں اور ان کی وجہ سے دھبے بھی کہیں پہ خون کے ہوں کسی بھی جگہ پہ تو وہ اپنے ان خصوصی آلات جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے وہ ساری چیزوں کو ریکور کر لیتے ہیں اور اس کی رپورٹ بھی جو ہے وہ بڑی اتھینٹک تیار ہوتی ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان ملزمان کے خلاف جا رہی ہیں اور یہ اس وقت اس کی لیٹسٹ صورتحال ہے کہ صبا جیسے ہی
उसे थाने से निकाला गया है तो बड़ा उन्होंने जश्न मनाया है, उनकी फैमिली ने, सारे इकट्ठे हुए हैं, ढोल वगैरह वहाँ बजाया गया है। लेकिन इनके जो गांव के लोग हैं वो इनसे बहुत डरते हैं, वो इतने खौफजदा हैं कि वो कहते हैं जी कि सुगरा तो जेल में बैठी हमारे खिलाफ ईंट के ऊपर कोई दम करेगी या क्या अमल करेगी और ईंट को तोड़ देगी तो उस बंदे की डेथ हो जाएगी। यानी इस तरह की बातें भी इनके गांव में की जा रही हैं, लोग इनसे डरते हैं। इसलिए सोशल बाइकॉट इस फैमिली का किया जाए, इस हवाले से भी एक कंपेन चलाई जा रही है। शबीर अहमद का कहना है कि वो गांव के दीगर लोगों से भी बात करेंगे कि ये जो फैमिली है इनका सोशल बाइकआउट भी किया जाए। जितना इन्होंने मेरी बेटी के ऊपर बेहिमानत तशद्दुद करके और फिर उसको मौत के घाट उतारा और उसके पीसेस किए, फेंक दिए, जला दिया, और ये जिस किस्म का घिनौना काम इन्होंने किया है, तो गांव के लोग इनके सामने, फ़िलहाल इनके सामने आके नहीं बात करते, लेकिन वैसे इंटरव्यूज़ थोड़े बहुत जो हैं वो सामने आते रहते हैं। मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें।